बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है, आपने सुन लिया होगा। बहुत सारे तेज़ मालशिया पालशिया कौम यूथ के बहुत सारे हमारे दोस्तों से कि नजम सेठी साहब पे 15,000 रुपये जुर्माना हो गया है और उन्होंने चूँकि खातून अव्वल जनाब बुशरा बीबी साहबा की तजलील तौहीन की थी, उनके ख़िलाफ़ गलत रिमार्क्स दिए थे, इस वजह से खान साहब ने उन पर केस किया तो और उन पर आज जुर्माना हो गया। ठीक है जी, यही ट्विटर पे भी आप देख रहे हैं, सोशल मीडिया के बाकी प्लेटफॉर्म्स पे भी, यूट्यूब पे भी लोग बना रहे हैं वीडियोस। जी जुर्माना हुआ, जी बिल्कुल हुआ है जुर्माना। इस्लामाबाद की अदालत ने जुर्माना किया, जी बिल्कुल है। सेशन अदालत ने किया, जी बिल्कुल हुआ है। मामला क्या है, असल में केस क्या है और जुर्माना हुआ क्यों? सेठी साहब से मेरी बात भी हुई, सेठी साहब ने मुझे वो आर्डर भी भिजवाया। अब उसके बाद आप यकीन कीजिए, मेरी एक आदत है, मैं खुद भी लॉ ग्रेजुएट हूँ, मैंने कोई तकरीबन 12 वकीलों से भी बात की, सीनियर जूनियर सबसे। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ कि पहले तो ये देखें ना कि ये मामला क्या था, असल में चक्कर क्या था। चक्कर ये था, अच्छा कुछ फिर मेरे दोस्त ये भी कह रहे हैं कि अभी अभी की जो बात थी ना, जिस पर 2 वीडियोस मैंने भी की, फ्राइडे टाइम्स में भी आई, लोगों ने ट्वीट्स भी किए, कुछ लोगों से ज़राए से भी मैंने बात की थी। मैंने उस अपनी वीडियो में बताया था, मैंने बड़े क्लोज्ड ज़राए से, मैंने सियासी गैर सियासी बहुत सारे रिश्तेदारों से भी बात की, बहुत सारे मतलब वो इस तरीके, वो वाला चक्कर नहीं है ये जो अभी वाला है ना, कि जो कहा गया सेठी साहब के भी अखबार में आया कि बुशरा बीबी साहबा लाहौर चली गई हैं, ये वो वाला नहीं है, ये पुराना चक्कर है। चक्कर क्या है, सेठी साहब नजम सेठी शो 24 न्यूज़ पे वो प्रोग्राम करते थे और मार्च 2019 गालिबन को 28 मार्च 2019 का प्रोग्राम, इमरान खान साहब की हुकूमत थी उस वक़्त भी, और उन्होंने सेठी साहब ने कहा कि जी आप ये वो देख सकते हैं, वो है अवेलेबल है वो प्रोग्राम। उन्होंने कहा कि जनाब बनी गाला में फटा पड़ गया है। ठीक है, गालिबन मैं उस प्रोग्राम को मैंने सुना भी था, बनी गाला फटा पड़ गया, पंजाबी में उन्होंने कहा। पंजाबी बड़ी ज़बरदस्त बोलते हैं सेठी साहब, आपको पता है। तो वो जो है ना, उन्होंने कहा सिर्फ बस ये कहा कि बनी गाला में फटा पड़ गया। अब उसके बाद इमरान खान साहब ने उन पर डेफेमेशन का केस कर दिया, हत्या की इज्जत का। ठीक, वो केस किया उन्होंने इस्लामाबाद में वो प्रोग्राम चूंकि लाहौर में हो रहा था और वो केस किया उन्होंने इस्लामाबाद में। अच्छा, अब इस्लामाबाद में वो केस किया तो नजम सेठी साहब और यानी उनके वकील ने कहा कि जी ये जज को कहा कि आपकी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती, इस कोर्ट की जुरिस्डिक्शन नहीं बनती। जुरिस्डिक्शन ये है ना कि जहां पर कोई चीज़ सरजद हुई है, कोई जुर्म सरजद हुआ है या कोई बात हुई है, तो उस कोर्ट की वहां पर बनती है, दूसरे शहर में नहीं बनती। वो होती है ना पॉलिटिकल या जुडिशल जुरिस्डिक्शन, और इस तरीके से। अच्छा, जज साहब ने आर्डर में लिखा कि जी नहीं, अगर एक चीज़ वहाँ पे होती है और कहीं दूसरे शहर में पब्लिश होती है तो वो जिस शहर में पब्लिश होती है उसमें भी, और अगर वो इसी तरीके से चूंकि वो प्रोग्राम सोशल मीडिया पे भी आया तो इस वजह से वो फिर जो है ना वो इधर भी बनती है, तो इस वजह से। और उन्होंने कि जी कोर्ट का टाइम शाइम वेस्ट किया है और इस वजह से ये एप्लीकेशन भी आपकी जो आपने जुरिस्डिक्शन को चैलेंज किया है ना, तो इस वजह से आपकी ये जो जुरिस्डिक्शन है, आपकी जो एप्लीकेशन है ये भी डिसमिस खारिज की जाती है और आप पर 15,000 रुपए का जुर्माना भी किया जाता है। ये जज साहब ने लिखा, नजम सेठी साहब पर 15,000 रुपए का जुर्माना किया। अच्छा, अभी केस चला ही नहीं। ये नहीं है कि जिस तरह से मालशिया पालशिया माशाल्लाह बता रहे हैं कि जी नजम सेठी साहब ने बुशरा बीबी साहबा के खिलाफ को इस तरह के डेरोगेटरी रिमार्क्स दिए थे और फिर उसके बाद जो है ना उन पर जुर्माना हो गया। तो बस इसका मतलब ये है, ये मतलब लिया जा रहा है कि केस, अभी मैं बहुत सारी बातें आपको बताता हूँ, बहुत काम की बताता हूँ, ये मैंने उसका बैकग्राउंड बताया। उसका मतलब ये लिया जा रहा है कि जैसे सेठी साहब इमरान खान साहब से केस हार चुके हैं और उन पर जुर्माना हो गया है, चूंकि उन्होंने बुशरा बीबी यानी कि खातून अव्वल साहबा के खिलाफ डेरोगेटरी रिमार्क्स दिए थे, तौहीन आमेज, तो इस वजह से उन पर जुर्माना हो गया, वो केस हार गए। ठीक, ये तासुर दिया जा रहा है। मेरे बहुत सारे मोहतरम सहाफ़ी दोस्त भी कई हैं जिनको मतलब जो है ना इस तरीके से, मेरी आदत है मैं बहुत सारे कंफर्मेशन करता हूँ। अच्छा, अब उसके बाद क्या हुआ जनाब,
कि वो कहते हैं कि जी अच्छा मैंने मुख्तलिफ वकला से बात की, वकला की डिफरेंट ओपिनियन है जी, वो कहते हैं जी बिल्कुल नहीं बनती, इस तरीके से जुरिस्डिक्शन नहीं होती। अच्छा कुछ लोगों ने मुझे बड़ा एक लॉजिकल जवाब भी दिया, उन्होंने कहा अगर इस तरह से जुरिस्डिक्शन बने तो फिर सोशल मीडिया पर तो प्रोग्राम अपलोड होता है, फिर वो तो ऑस्ट्रेलिया में भी देखा जाता है, फिर वो लंदन में भी देखा जाता है, फिर वो यूएसए में भी, फिर तो पूरी दुनिया की जुरिस्डिक्शन बन गई, फिर तो पूरी दुनिया में जहां जाएं वो कहीं पर। अगर खान साहब उस वक्त ऑस्ट्रेलिया में बैठे हों और सेठी साहब का उन्होंने प्रोग्राम सुन लिया तो फिर इसका मतलब है कि मैं वहां बैठ के अफेक्ट हुआ, इस वजह से मैं ऑस्ट्रेलिया में। अगर ऐसे होता तो फिर अल्ताफ हुसैन साहब पे जो अभी केस बना था और अभी उस केस में वो बरी हुए हैं लंदन में, तो फिर वो केस यहां पर हो जाता। अगर ऐसे होता तो फिर आपको पता है कि वो एयर वाई मुख्तलिफ केसेस हार चुका है, कुछ 6-7 मुख्तलिफ केसेस इसाक डार साहब के खिलाफ वो हार चुका है, एयर वाई नासिर भट्ट साहब के खिलाफ और उनके मुतअद्दिद केस, वो आधे दर्जन से ज्यादा केस हार चुका है। और मैंने कहा कि जब ये बात हुई कि जी इसाक डार साहब वाले केस पर कि जी हमने तो, हमारा नहीं है ये, इससे कोई वास्ता नहीं है, हमने माफी नहीं मांगी, हालांकि माफी उन्होंने मांगी, एयरवाई का साथ लोगो भी चल रहा था एयरवाई वर्ल्ड का, तो फिर उन्होंने, लेकिन तो मैंने डार साहब से रब्ता किया, मैंने कहा सर ये तो मुकर गए। उन्होंने कहा जी मैंने सुना है वो, मैंने अपने वकील को कहा था कि अगर ये मुकर गए हैं तो इनको दोबारा एक डेफेमेशन का, हत्या की इज्जत का इनके खिलाफ दोबारा कर दें। तो मेरे वकील ने मुझे बताया कि सर उन्होंने वो वाला मुकरने वाला प्रोग्राम इधर लंदन में जारी नहीं किया, इधर लंदन में इन्होंने इशू नहीं, तो इस वजह से लंदन के कोर्ट की जुरिस्डिक्शन नहीं बनती। अब अगर वो ये कहते ना कि जी वो तो यूट्यूब पे तो आया है, उसके क्लिप्स लोग उठा के अरशद शरीफ साहब के, बाकियों के ट्विटर पे भी लगा रहे हैं, फेसबुक पे भी लगा रहे हैं, तो जो सब हर जगह पे सोशल मीडिया पे लग रहा है, तो फिर लंदन कोर्ट में हम उसको चैलेंज कर देते हैं, फिर से जुरिस्डिक्शन। लेकिन नहीं, वो कहते हैं कि अगर वहां होता है उनके अपने टीवी से, जिनको वो अपना टीवी, अगर वहां पे वो होता है तो फिर उसके साथ तो फिर सूरत हाल ये होती है। बहरहाल जुरिस्डिक्शन का कुछ भी हो। अब सेठी साहब कहते हैं, इसमें मैं मजीद बहुत आपको काम की बातें बताता हूं। सेठी साहब कहते हैं कि जी मैंने भी एक खान साहब पर 35 पंक्चर वाला, आज से 8 साल पहले जो है ना, मैंने जुर्माना ये अब एक केस डेफेमेशन का, हद तक इज्जत का किया हुआ है, वो उसी तरह लटका हुआ है। कभी ये कहते हैं क्या भी कहते हैं। अब उसके बाद वो कहते हैं कि अगर इनको जो है ना, वो हो सकता है कि उसमें वो वकील ने सरजनिश की है, सॉरी जज ने इनके वकील की, और कहा है कि मैं एक्स पार्टी डिग्री जो है ना कर दूंगा, यानी कि आप जब कोई नहीं आता ना तो फिर उसको लॉ की जबान में कि एक्स पार्टी डिग्री जो है ना वो हो जाती है आपकी अदम मौजूदगी में, आप उसको परसुई नहीं कर रहे। तो वो कह रहे हैं कि जनाब के वो फिर जो है ना, उन्होंने फिर कोई एप्लीकेशन दी कि नहीं जी आप यकतरफा फैसला ना सुनाएं, तो फिर उन्होंने, अब वो हो जाएगा डेफिनेटली। अच्छा, फिर आपने यही देखा कि जो वहां पर जो है ना, शहबाज शरीफ साहब ने उन पर हत्या की इज्जत का एक केस किया हुआ और 10 अरब का हरजाना उनको नोटिस दिया हुआ है, डेफेमेशन केस, वो भी लाहौर में चल रहा है। और वो भी कभी बाबर अमान साहब इधर गए तो उधर गए, तो एक तरफ पेशी ली तो एक तरफ की, जी वो उसकी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती और ये इसकी नहीं बनती और ये है वो है, उस तरीके से। अच्छा, बड़ी मजे की बात है, मैं आपको बताऊं, बात यह है कि उस लाहौर वाली कोर्ट में ये मुतादिद बार खुद प्ली ले चुके हैं कि जी आपकी तो जुरिस्डिक्शन ही नहीं बनती, क्योंकि ये तो इस्लामाबाद में था, वो शहबाज शरीफ साहब ने लाहौर में। अब आप देखिए साहब, बहुत ही दिलचस्प बात है कि वहां शहबाज शरीफ साहब ने तो ये कई दफा ये प्ली पहले लेते रहे हैं कि आपकी तो जुरिस्डिक्शन नहीं बनती, वो तो यहाँ पे वो ये वाली सूरत हाल है। बहुत सारे केसेस में ये खुद प्ली ले चुके हैं कि फलां की तो इधर जुरिस्डिक्शन भी नहीं बनती, और वही जुरिस्डिक्शन जब सेठी साहब ने चैलेंज किया कि ये जुरिस्डिक्शन, पहली बात तो ये है, सेठी साहब कहते हैं कि हमने पूछा कि सर बात ये है कि मुझ पे चार्ज किया है, मैंने तो यही कहा है ना, बनीगाला में फटा पड़ गया, और क्या कहा है, अब चार्ज किया है, इस तरीके से कैसी हो सकती है डेरोगेटरी रिमार्क्स मैंने बुशरा बीबी साहबा के, खातून अव्वल के बारे में, कौन से ऐसे मैंने तज़हीक आमेज या उनका को मैंने नाम लिया या कोई इस तरीके से। तो कहते हैं कि आगे से मुझसे वो पूछा भी सही एंकर ने कि कौन क्या फटा पड़ गया, मैंने कहा छोड़ें जी बस फटा पड़ गया है बनीगाला में, वो कहते हैं मैंने यहां तक कहा है। अच्छा, इन्होंने यहां पर, अच्छा कहते हैं कि जनाब वो 24 को भी एक पैमरा का नोटिस आया था और उन्होंने इसी प्रोग्राम पर नजम सेठी साहब के, और 10 लाख रुपए
ان کو جرمانہ کیا، وہ 10 لاکھ روپے انہوں نے جا کے ہائر کورٹ سے جو ہے نا غالباً اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے ہوں گے یا جدھر بھی، وہ انہوں نے کہا کہ ہائر کورٹس میں جا کے وہ پھر ہم نے یہ کر لیا کہ ان کو وہ ختم کروا دیا وہ جرمانہ۔ اچھا، اب اس کے بعد آپ یہ بہت ساری چیزیں ہیں، میں یہ نہیں کہتا، میں کہتا ہوں چلو اس ڈیبیٹ کو بھی ہم چھوڑ دیتے ہیں کہ ان پر جرمانہ بنتا ہے نہیں بنتا، ان کی جورسڈکشن بنتی ہے نہیں بنتی، یہ سیٹھی صاحب کا بھی رائٹ ہے، سیٹھی صاحب یہ اس جورسڈکشن کو بھی چیلنج کر رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جج کی بائسنس کو، مبینہ بائسنس کو بھی چیلنج کر رہے ہیں، اس کو بھی چیلنج کر رہے ہیں، اور اپنا کیس بھی ان کا حق ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں ہار جائیں، وہ سپریم کورٹ میں جائیں، جدھر بھی وہ ریمیڈیز ہوتی ہیں نا، جو لیگل ریمیڈیز ہیں نا، اس میں ایسی کون سی بات ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ ابھی کل کی بات ہے کہ اپنا پشاور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ ایف آئی اے کو کہ آپ بی آر ٹی کی انویسٹیگیشن کرو کرپشن کی، وہ ایف آئی اے ان کے اپنے نیچے ہے، جس ایف آئی اے کو یہ تمام صحافیوں کے خلاف استعمال کر رہے ہیں، اسی ایف آئی اے پر اعتماد نہیں تھا ان کو کہ یہ بی آر ٹی کی ان سے انویسٹیگیشن کرواتے، انہوں نے آ کے یہاں پہ سپریم کورٹ میں سٹے لے لیا ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہاں پر اب جو معاملہ ہے جس کو میں کنکلوڈ کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ سیٹھی صاحب تو کیس ہار گئے اور الٹا ان پہ جرمانہ بھی لگ گیا ہے۔ اچھا، ہرجانہ یا جرمانہ، جج صاحب خود اس میں نے پڑھا ہے اس کیس میں لکھ رہے ہیں، خود اس فیصلے میں لکھ رہے ہیں کہ میں ان کے کونسل سے، یعنی سیٹھی صاحب کے کونسل سے، سیٹھی صاحب کے وکیل سے اتفاق کرتا ہوں کہ پہلے جورسڈکشن کا میٹر اگر اٹھایا جائے نا تو پہلے اسی کو سنا جائے گا، ٹھیک ہے نا، وہی سننا چاہیے اگر جورسڈکشن کا میٹر، تو سر اگر پہلے وہی سننا چاہیے تو پھر مجھے تو اس چیز کی سمجھ نہیں آئی، پھر اپنا وقت ضائع کس بات کا ہوا ہے، مجھے تو اس چیز کی بھی سمجھ نہیں آئی نا۔ اور جرمانہ کرنا، اب مقصد کہنے کا یہ ہے کہ پھر تو یہاں تو ڈیفیمیشن کے کیسز جو 8 سالوں سے لٹکے ہوئے ہیں، تو کون سا وقت یہاں پہ ضائع ہو گیا، اور 8 سالوں سے جو لٹکے ہوئے ہیں وہاں کون وقت ضائع کر رہا ہے، مجھے تو اس چیز کی سمجھ نہیں آئی کہ وہاں پر کون وقت ضائع کر رہا ہے جہاں پر 8 سالوں سے۔ چلیں میں مان لیتا ہوں جناب کہ جورسڈکشن والی بات بھی ٹھیک ہوگی، جرمانہ بھی ٹھیک کیا ہوگا، میں اس پہ کوئی ہمارا وہ نہیں ہے، فیصلے پہ تنقید کرنا ہر کسی کا رائٹ ہوتا ہے، لیکن یہ کہنا کہ سیٹھی صاحب تو ہار چکے ہیں، بھائی جرمانے کا یا ہرجانے کا پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب نے جتنا کیا نا، وہ 1 ارب کا غالباً ہرجانہ دعویٰ کیا، وہ 15,000 کا تو کوئی نہیں کرتا، آپ کو پتہ ہے یہ 15,000 ہوا ہے کہ جی آپ نے یہ جو اپلیکیشن دی، آپ یہ یعنی ہماری جورسڈکشن کو چیلنج کرنے کے لیے، یہ کہنے کے لیے کہ جج صاحب آپ تو سن ہی نہیں سکتے، یہ تو معاملہ ہوا ہی لاہور میں ہے، آپ اسلام آباد میں میرا معاملہ کیسے سن سکتے ہیں۔ اچھا، وہ غلط ہوگا، وہ اپلیکیشن بھی ریجیکٹ ہو گئی، ڈسمس ہو گئی سیٹھی صاحب کی، اور جج صاحب نے خیر سے 15,000 روپے کا جرمانہ بھی کر دیا ان کو، ٹھیک ہے، چلے وہ ہو گیا، لیکن کیس ابھی نہیں چلا۔ یہ نہیں ہے کہ وہ کیس ہار گیا ہے یا وہ سیٹھی صاحب نے یہ بھی ثابت نہیں ہو، پہلے تو یہ ثابت ہوگا نا انہوں نے ڈیروگیٹری ریمارکس کون سے دیے، انہوں نے بشرا بی بی صاحبہ کی توہین کیا کر دی، انہوں نے کون سی حد تک عزت کی ہے، پہلے تو یہ ثابت ہوگا نا، پھر جب یہ ثابت ہو جائے گا کہ حد تک عزت کی ہے، پھر اس کے بعد ہرجانہ ہوگا نا، پھر اس کے بعد اگر کوئی ثابت نہیں کر سکتا تو پھر اس کے بعد پہلے تو یہ۔ دوسری بات، میں ایک وہ پاور آف اٹارنی دیکھ رہا تھا، اس پاور آف اٹارنی میں پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب نے فروخ حبیب صاحب کو پاور آف اٹارنی دیا، یعنی اپنا جسے کہتے ہیں نا مختار عام یا مختار خاص، یہ 2 لفظ ہیں نا لا میں استعمال ہوتے ہیں نا، تو یہ ان کو اپنا پاور آف اٹارنی دیا، ان کو اپنا کار مختار بنایا ان کو کہ جی یہ میری بہاف پر یہ کیس کو پرسو کریں گے، یہ اگر اور اپیل کرنی ہے تو وہ بھی کریں گے وغیرہ وغیرہ۔ وہ ایک پاور آف اٹارنی فروخ حبیب صاحب جن کا جو اپنا مشیر بھی ہیں اور ساتھ ہی جو ہے نا وہ ان کا فیصل آباد سے تعلق ہے، اور فروخ حبیب صاحب تو اگر اسلام آباد میں بیٹھ کے کسی کو پاور آف اٹارنی دے کے کسی کو ڈیپیوٹی کرنا ہے اپنے کیس کے لیے تو وہ تو پھر لاہور میں بھی ہو سکتا ہے، وہاں بھی ڈیپیوٹ ہو سکتا ہے اپنے کیس کے لیے۔ تو بات یہ ہے کہ میں ایک آخر پہ بات کر کے ویڈیو کو ختم کروں گا، وہ ایک پروپیگنڈا کے اسپیشلسٹ یا پروپیگنڈا کے بانی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، پروپیگنڈسٹ پال جوزف گوبلز، تو وہ نازی پارٹی کے تھے نا رہنما، اور نازی پارٹی جرمنی کے،
تو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ پروپیگنڈا کے بانی تھے، یعنی وہ پروپیگنڈا کرتے تھے۔ پروپیگنڈا ایک ایسی چیز ہے، لیکن آپ یقین کیجئے کہ میں نے جتنی اسیسمنٹ کی ہے پچھلے کچھ سالوں میں بالکل پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ جو میرے تحریک انصاف کے دوست ہیں، جو مالشیا پالشیا ہیں، ان کے ساتھ جو یوٹیوبرز، جو ایف اے فیل، میٹرک فیل سارے بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سارے جو تحریک انصاف کے ہیں، جو قوم یوتھ کے، آپ یقین کیجئے کہ 1000 گوبلز بھی دوبارہ وہ زندہ ہو کے آ جائے نا، جو پال جوزف گوبلز، وہ اگر 1000 بھی زندہ ہو کے آ جائے نا، وہ دوبارہ مر جائے گا ان کو دیکھ کے، ان کے مقابلے کا پروپیگنڈا نہیں ہے۔ یہ مان لیا بھائی، میں کہتا ہوں ہاتھ کھڑے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا پروپیگنڈا سوشل میڈیا پہ، یوٹیوب پہ، اس طریقے سے، جب پروپیگنڈا اتنی بری چیز ہے نا، آپ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو پھر سچ اور جھوٹ میں فرق نہیں کر پاتے۔ میں آپ کو چھوٹی سی ایک مثال دوں، میری وہ ویڈیو بھی ہے، لیکن وہ بار بار میسج چل رہا ہے کہ جی دیکھیں، بات یہ ہے کہ ایک خاتون جو نہ کبھی اسمبلی میں گئی، نہ کبھی وہ جو ہے نا اسمبلی میں تقریر کی، نہ کبھی جو ہے نا اس نے اسمبلی کی، یہ سننا، یہ بڑی میں کام کی بات آپ کو بتا رہا ہوں، اس پر میں ویڈیو کر چکا ہوں، میری ویڈیو موجود ہے اس پر۔ نہ کبھی جو ہے نا انہوں نے کوئی اسمبلی کی لیجسلیشن میں حصہ لیا۔ اس کا نام ہے شمیم اختر، اور شمیم اختر صاحبہ جو ہے نا نواز شریف صاحب کی ہیں والدہ مرحومہ، اور مریم نواز صاحبہ کی دادی۔ فلاں سن سے لے کر فلاں سن تک اس تک یہ پنجاب اسمبلی کی ممبر رہیں اور مفت کی تنخواہ لیتی رہیں، اور بیچ میں آخر پہ لکھا ہوا تھا ایسے تو کھایا ہے شریفوں نے پاکستان کو، ٹھیک ہے۔ لوگوں نے مجھے بھی میسج بھیج دیا۔ میں نے پہلا کام کیا، میں پنجاب اسمبلی کی ویب سائٹ پہ چلا گیا۔ جب میں ویب سائٹ پہ گیا، مجھے 2 خواتین نظر آئیں وہاں پر، جو ماضی میں دونوں کا نام شمیم اختر تھا۔ اچھا، میں بھی الرٹ ہو گیا۔ پھر میں نے ان کے شوہروں کا نام دیکھا، ان کے اولادوں کا نام دیکھا، سارا کچھ۔ وہاں پر ایک شمیم اختر کا مجھے نمبر بھی مل گیا۔ میں نے ان کو نمبر گھما کے ان سے پوچھا، پورا کنفرم کیا۔ انہوں نے کہا جی میں تو کوئی رشتہ دار نہیں لگتی شریف فیملی کی، میں تو نون لیگ پہ مخصوص سیٹ پہ آئی تھی، لیکن میرا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ میں تو کوئی ان کی رشتہ دار ہی نہیں لگتی میں ان کا۔ اور اب آپ اندازہ کیجئے کہ جب آپ کے پاس اس طرح سے ایک تحریر بن کے آئے گی، اور آپ دیکھیں کہ جی اس طرح سے ساتھ لکھا ہوگا کہ ایسے تو لوٹا ہے شریفوں نے پاکستان، یہ ہوتا ہے پروپیگنڈا۔ یہ تحریر آج بھی گھوم رہی ہے، اس پر میں بڑی زبردست قسم کی ویڈیو کر چکا۔ میں نے کہا بھائی کو خدا کا نام مانیں، کوئی جھوٹ بولنا بند کریں، غلط بیانی بند کریں، کہ یہ وہ والے تو شمیم اختر ہیں ہی نہیں، یہ تو وہ دوسری شمیم اختر ہیں۔ آپ جا کے ان کے والد کا، ان کے شوہر کا، ان کے بچوں کے وہ نام چیک کریں، ان کی رہائش چیک کریں، ان کا نمبر چیک کریں، ان کی ایج چیک کریں، آپ یقین کریں کہ وہ جو دونوں شمیم اختر لکھی ہوئی تھیں، وہ نواز شریف صاحب سے بھی ان کی ایج چھوٹی ہوگی، اور ان کی والدہ تو آپ اندازہ کریں۔ لیکن چونکہ نام شمیم اختر تھا اور پروپیگنڈے والے کو اپنا موقع مل گیا، میں نے کہا ہے نا کہ پروپیگنڈا کے حساب سے، پروپیگنڈا کے بانی کے بھی یہ باپ ہیں پی ٹی آئی والے، ماشاءاللہ میں کہتا ہوں ان کے بھی یہ باپ نکلے ہیں یہ پروپیگنڈا کرنے میں۔ بس خداوند کریم ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے اور جھوٹ سے بچنے کی توفیق۔ جھوٹ آپ بول رہے ہوتے ہیں، آپ کو خود نقصان بھی ہوتا ہے۔ اب تو صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کا شرعی پوائنٹ آف ویو سے یا دوسرے، اب تو بہت سارے حوالوں سے سائنس ثابت کر چکی ہے، میڈیکل سائنس ثابت کر چکا۔ آپ جھوٹ بولتے ہیں، آپ کو بہت سارے نقصانات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور معاشرے میں بھی آپ کی عزت تار ہوتی ہے، اور بہت سارے اور بھی آپ کو نقصانات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جھوٹ کے حوالے سے۔ اب تو مشینیں آ چکی ہیں جو آپ جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ کو وہ بٹھا دیتے ہیں اوپر، اور وہ سارا کچھ جھوٹ اس سے نکل آتا ہے۔ تو اب تو جھوٹ دنیا کی ہر تہذیب میں برا سمجھا جاتا ہے، لیکن جب آپ خود بولتے ہیں تو آپ کو خود نقصان ہے۔ لیکن آپ اس جھوٹ کی بنیاد پہ، جب آپ معاشرے کی پوری اخلاقیات کو، جب اس جھوٹ کی بنیاد پہ آپ پورے کی پوری قوم کا اور نئی نسل کا ستیہ ناش کرتے ہیں، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس ایک پروپیگنڈا یا ایک جھوٹ کی بنیاد پہ آپ کی جان نہیں چھوٹے گی۔ یقین کریں، آپ کی وہاں آگے ہر کسی نے جانا تو ہے،
اپنی قبر میں تو جانا ہے، وہاں جواب سوال بھی ہوں گے۔ وہ خدا کا نام مانے، خدا کو یہ صورتحال ہوتی ہے۔ یہ جو فیک نیوز، یہ جو پیکا بنایا ہے، پیکا صرف اور صرف اپنی سکن سیو کرنے کے لیے مبینہ طور پہ یہ جو خبریں چل رہی ہیں، ان کا کون ذمہ دار ہے کہ شمیم اختر نواز شریف کی ماں اور مریم نواز کی دادی سارا کچھ کھا گئی ہیں، پنجاب اسمبلی کی مفت کی تنخواہ؟ اس کا کون ذمہ دار ہوگا؟ اس کا کون یہ ہوگا؟ یہ چل رہی ہے یا نہیں چل رہی؟ اس کا میں نے جواب دیا تھا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔